देखिए, आज का जो प्रोग्राम का मकसद था वो मुफ्ती शौकत अली फ़हमी साहब, जिनका लगभग 30 साल पहले इंतकाल हो गया था, और उनकी जो लाइफ के बारे में और उनके आबो हयात के बारे में जो हम लोगों को नहीं मालूम था, जबकि मैं उनका बेटा हूँ, उसके बावजूद भी मुझे आज की जो मैं बल्कि इसमें एक चीज़ कहूँगा कि ये आज का प्रोग्राम ना कह के अगर हम इसको एक रूहानी महफ़िल कहें तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि ये हमने मुफ्ती शौकत फ़हमी साहब की याद में रखा था और अख्तरुल वासिक़ साहब ने इसका जो की नोट एड्रेस था वो उनकी तरफ से पेश हुआ। मुफ्ती मुकर्रम साहब जो अपने फ़तेहपुरी मस्जिद के शाही इमाम साहब हैं, उनकी सदारत रही है, और इलाक़े के एक वो तबक़ा जो मुफ्ती शौकत फ़हमी साहब को शायद नहीं मिला होगा, उन लोगों ने भी आज इस प्रोग्राम में शिरकत करी। उसमें ख़वातीन भी थीं, उसमें बुज़ुर्ग हज़रात भी थे, उसमें नौजवान साथी भी थे। तो खाली मेरा मकसद जो था इस प्रोग्राम को करने का ये था कि मैं जब से मैंने इस जो जहाँ आप खड़े हुए हैं इस जगह को बनाया था, तो मैं ये चाहता था कि यहाँ पे कोई मुफ्ती शौकत फ़हमी साहब के नाम पे मैं कोई चीज़ हॉल या कुछ इस किस्म का रखूं, मगर वो ग़ालिबन मेरी फ़ैमिली ने उसके लिए कहा कि नहीं, वो मुनासिब नहीं रहेगा। मगर हम लोगों ने सोचा कि ये हम हर साल ये सालाना जलसा करेंगे, जिसको मुफ्ती शौकत फ़हमी के नाम पे ये मेमोरियल लेक्चर रखेंगे। तो बस ये आज मुफ्ती साहब की याद में पहला प्रोग्राम रखा है, और इंशाअल्लाह ये हर साल हम लोग रखते रहेंगे। कितनी उम्र में जो है रुखसत हुआ था? मुफ्ती शौकत फ़हमी साहब का इंतकाल 1993 में हुआ था, 14 अप्रैल 1993, और लगभग जब उनका इंतकाल हुआ था तो उनकी उम्र माशाल्लाह से 91 साल की थी। और वो मैं आपको क्या बताऊं कि जिस वक्त उनका इंतकाल हुआ था उससे 6 महीने कबल तक वो अपने ऑफ़िस आते थे, जाते थे, अपने मकाला लिखते थे, अपना जो भी रोज़ का काम था वो करते थे। ये रहा दीन दुनिया के बारे में। और उनकी 25 से 30 उनकी किताबें हैं, जिसमें तारीख़ इस्लाम हुई, मुग़ल हुकूमत हुई, इस्लामी हुकूमत हुई, बहुत सारी किताबें। कई किताबें तो दारुल उलूम देवबंद के अंदर उसमें लगी हुई हैं, कोर्स में लगी हुई हैं। तो उनकी जो सारी किताबें हैं वो हम लोग शाये करते रहते हैं। फ़िलहाल दीन दुनिया कोविड की वजह से रुक गया था, उसको हम लोग उसके का होमवर्क कर रहे हैं, हो सकता है बहुत जल्दी उसको डिजिटल के ऊपर लेके आएँ। क्या वजह मानते हैं कि इतनी अजीम शख्सियत होने के बाद भी उनको एक तरीके से भुला दिया गया और दीगर लोग जो है वो याद नहीं रखते, कहीं जिक्र नहीं, जिस तरीके से आपने बताया कि किताबें लिखी हैं, पढ़ाई भी जा रही है? नहीं, देखिए, मैं इसके लिए एक ही चीज़ की बात कहूँगा कि मैं ये कहूँ कि उनको भुला दिया गया तो ये गलत होगा, क्योंकि जब वो हयात थे तो उनको गालिब अवार्ड, उर्दू एकेडमी अवार्ड, सारे वो कभी इन चीज़ों की तरफ जाते नहीं थे। उनसे जब मिसेस गांधी थी तो उन्होंने मिसेस गांधी ने भी मेरे वालिद को एक आध दफ़ा बुला के राज्यसभा से नॉमिनेशन की बात करी थी, मगर वो कभी भी लाइमलाइट में आना नहीं चाहते थे। तो उनका मकसद जो था वो एक तरह से गोशा नशी थे, एक ही कमरे में उन्होंने सारी ज़िंदगी गुजारी। और आपको यकीन नहीं आएगा, जब वो दिल्ली आए थे, जिस टाट के ऊपर बैठ के उन्होंने अपनी ज़िंदगी शुरू करी थी, वो टाट उनका आखिर वक्त तक उसी पे रहे। और हमने बहुत कोशिश करी कि उसको चेंज कर दें, तो उन्होंने कहा नहीं, उसके ऊपर हमने कालीन डाल दिया, कुछ डाल दिया, मगर उन्होंने तो एक अपनी एक शख्सियत थे जिसका मुझे बहुत फ़ख्र है कि मैं उनका बेटा हूँ। कुछ और कहना चाहेंगे? बस मेरे ख़्याल से इसमें मैं खाली एक ही बात कहूँगा कि मुफ्ती शौकत फ़हमी साहब की जो जितनी किताबें हैं, और जो लोग एजुकेशन से मुताल्लिक़ हैं, और वो कहीं अगर कोई ये देखने की कोशिश करते हैं कि मुझे 10 एडिशन की में 1 एडिशन किताबें मिल जाएं, तो वो मुफ्ती शौकत फ़हमी साहब की। क्या कहना चाहेंगे आज इस मौके पर वालिद साहब की? अब बमिया के ताल्लुक़ से मैं एक बात कहना चाहूँगा कि उनका ताल्लुक़ इस मुल्क से इस हद तक था कि उमूमन लोगों को मालूम नहीं है कि सन 47 के बाद जब वो एक वक्त में यहाँ से माइग्रेट करके और पाकिस्तान चले गए, जब वो पाकिस्तान चले गए तो वहाँ पर उन्होंने एक मकान जो है वो मैकलेट रोड के ऊपर खुलवाया, और एक अनारकली में एक दुकान खुलवाई।
مگر ایک ہفتے کے اندر ہی انہیں یہ اندازہ ہو گیا کہ یہ وہ ملک ان کے لیے نہیں ہے. انہوں نے وہ ملک چھوڑ کے واپس ہندوستان آ گئے اور پھر یہاں آ کے انہوں نے اپنا دوبارہ اسٹیبلش کیا. حالانکہ اس سے پہلے جو ہے وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے وہاں چلے گئے تھے. اور اس کے ساتھ ہی ایک اور واقعہ ہے میرے ذہن میں آتا ہے کہ ان کے دور کے اندر جس وقت کے میں ان کے بارے میں ایک کتاب تصنیف دے رہا تھا, کچھ لکھ رہا تھا ان کے متعلق, تو میں نے ابا میاں سے کہہ کے کہ بھائی کچھ آپ ہی کچھ لکھ کر دے دیں کیونکہ ان کی زندگی کے اندر ہی. تو انہوں نے کچھ چند لائنیں انہوں نے کچھ مجھے لکھ کر دے دی تھیں. وہ لائنیں اور وہ تصنیف کہاں رکھی گئی پتہ نہیں. ان کے زندگی کے اندر جب میں نے ان سے پوچھا کہ میں نے آپ کو وہ دیا تھا تو وہ واپس دے دیجیے, تو وہ کہتے نہیں میں نے تمہیں دے دی اور تم اس کا خیال نہیں کرتے ہو اور تم نے اس کا خیال نہیں کیا. بعد اس کے ان کے انتقال کے بعد میں جس الماری کو روز آنا استعمال کرتا تھا اور اس الماری کے اندر میرے تمام کاغذات رہتے تھے, اس الماری میں مجھے وہ کاغذ بعد میں ملا ان کے انتقال کے بعد. مجھے نہیں معلوم کہ وہ کس طرح سے وہاں آیا, مگر ان تمام چیزوں کے مدد سے میں نے ان کے لیے ان کی ایک کتاب جو ہے وہ تصنیف دی, وہ پوری کتاب میں لکھ دی. مفتی صاحب کی شخصیت کے بارے میں جو یاد کیا جا رہا ہے, ارشد علی فہمی صاحب اور ان کی فیملی کے لوگوں نے جو مفتی شوکت علی فہمی صاحب کے بارے میں یہاں پروگرام رکھا, بہت ہی اچھا پروگرام ہے. اس کی ضرورت ہے. جو بزرگوں کی خدمات ہیں ان کو بھی اور بزرگوں کی لائف حیات کو بھی, ان کے طریقہ کار اور زندگی کو بھی عوام کے سامنے لانے کی ضرورت ہے. تو ہر جو بھی اسکالر ہیں, جو بھی بزرگ ہیں, ان کو ہمیں بلانا نہیں ہے. لوگ ہسٹری بدلنا چاہتے ہیں, بدل دیں, لیکن ہمیں اپنے بزرگوں کو یاد رکھنا ہے اور ان کے لیے ہمیں جو بھی ہم کر سکتے ہیں کریں, انہیں بھولنے نہیں دینا ہے. یہ ہمارے اوپر ہماری ذمہ داری ہے. نئی نسلیں جس طریقے سے اپنے بزرگوں کو بھولتے جا رہی ہیں, کس طریقے سے؟ ان کا قصور نہیں ہے, ان کو کوئی بتاتا ہی نہیں, سمجھاتا ہی نہیں ہے. ان کا قصور نہیں ہے, ان کو تو کوئی پتہ ہی نہیں ہے. اس لیے نئی نسلوں کو راستے پہ لانے کی ضرورت ہے, ٹریک پر لانے کی ضرورت ہے. اس میں تو بہت محنت لگے گی, ایک ایک بچے کو سدھارنا پڑے گا. میں تو برابر کہتے رہتا ہوں اپنے محلوں میں لائبریریاں کھولو, محلوں میں کوچنگ سینٹر بناؤ, محلوں میں بچوں کو سدھارنے کا کام کرو. جو RWA کے لوگ ہیں وہ بھی ہیں, لگنا پڑے گا سب لوگوں کو. یہ مفتی صاحب کی شخصیت جو ہے وہ بلا شبہ ہمارے زمانے کے نابغہ روزگار لوگوں میں تھے. وہ جب تک زندہ رہے انہوں نے اردو زبان و ادب, تاریخ, ثقافت سب کی خدمت انجام دی اور غیر معمولی طور پہ انجام دی. دین دنیا کے ذریعے انہوں نے اردو میں مذہبی صحافت کی جو ایک طرح سے داغ بیل ڈالی وہ یاد رکھنے کے قابل ہے اور اس کو فراموش نہیں کیا جا سکتا. اس کے علاوہ بھی مختلف موضوعات پر انہوں نے اخبار, رسالے نکالے اور ان کو کامیاب بنایا. مفتی صاحب بنیادی طور پہ ایک انسان دوست انسان تھے اور سب سے بڑی بات یہ کہ محب وطن تھے. اسی لیے تقسیم وطن کے سخت آزما دور کے باوجود انہوں نے ہندوستان میں رہنا قبول کیا. یہ خود بڑی بات ہے.